और रब्बि मूसा व हारून। अज़ीज़ानो, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम दा मिस्र ते यूसुफ अलैहिस्सलाम पस रवान शो। दे वक्त के दे याकूब अलैहिस्सलाम सर बनी इसराइल द टूल औलाद व खानदान दो या कसान जी दुई दुष्पे मिस्र खार त चलाड़ दे दो या कसानो द मुनिफ खार ख्वा की यो किल दे चिदागेनुम हिन्नान दे पा अगे हिन्नान अलाकाओ किली की दुई सुकून वस्तोगना इख्तियार कर दा कौम राटूल शो और याकूब अलैहिस्सलाम तेवे चस्ता जामुनु के यो ज़ोई दा डेर ज़ल्मे दे व आबिदुम दे लावी ने मायदा ददगे लावी दो पारा दे निकाउ दवादो इंतजाम को लावीले वादो को खुदा वर्ते योजे वर्क चिनु में वाला काहिज मुकर्रर करो काहिज ज़ल्मे शो चे वादे को खुदा पाक वर्तज़े वर्का गले नामा इमरान के हल दा इमरान अज़ीज़ानो पदगे हन्नान खार के दे द नमरूद बादशाह पशान बादशाही द फिरऔन रागला सल्तनत रागे इज्जत रागे दौलत रागे ताज व तख रागे वक्त व बख रागे न फिरऔन पडेर लुए तकबर व गरूर के दावत खुदायों का औ अर्चा तबवे अना रब्बुकुमुल आला अना रब्बुकुमुल आला अना रब्बुकुमुल आला। दग वक्त के इमरान रहमतुल्लाह अलैह पट मुसलमान दा द मुसलमान सरा द यो आबिद मुसलमान बीबी सरा यो काबिद ना मैदा वर सरा वादो खड़ो दवादन बाद दाद वजीरानो औ द गवर्नरानो पशमारो कतार के द फिरऔन अलैहि लानत सर मल गयो। लेकिन इमरान पट मुसलमान दा बीबी मुसलमान दा ज़का अल खबीसातो लिल खबीसीन व तय्यिबातो लित तय्यिबीन व तय्यिबातो लित तय्यिबीन व तय्यिबूना लित तय्यिबात। रब्बे करीम फैसला दा जद मुसलमान सरब मुसलमान निकाह कई द मोमिन सरब मोमिन निकाह कई यो काबिद बीबी मुसलमान दा पट मुसलमान दा इमरान मुसलमान पट मुसलमान दे दग वक्त की बीबी सर निकाह शुला द फिरौनियत चरचरा चार चापेरा खबर लाड़ दा चे फिरऔन द फिरौनियत दावा कला पलना में असली रैयान दा द फिरऔन लक़ब बांधे मशहूर दग टेम के खूब उली दो द खूब के दाविये चे ए फिरऔना स्ता ताजो तख्त वक्त व बख्त द कमाल जवाल रा रवान दा बने इसराइल की द याकूब अलैहिस्सलाम औलाद के बदा से माशुमान पैदा कीगी चस्ता बादसी होता जो तख्बतबा की। फिरऔन ऐलानो कच वक़ौम राश पबियल बिल कुर्बान दे चौकीदार मुकर्रर के असना दचा माशुमान पैदा निशी हारून अलैहिस्सलाम चिपकम काल पैदा कीगी। फिरऔन ऐलानो को ए कौम च दचा लून कीगी दगलून लालवे जामन प्रेदे जामन बे गुलामान कमा लून खत्म वे असना दगलूना चरत बने इसराइल माशुमरान फिरऔन
पदे यरक दे जे असन दौलत में खराब निशी ऐश इशरत में खराब निशी द बन इसराइल द नसलना लुणो जिन के खत्मो मा चे अलकान पैदा कीगी द लुणो जवालु के चे म्यान दे जोड़ी निशी पदग काल अल्लाह हारून अलैहिस्सलाम पैदा करो बलकल फिरौन अलैहि लानत खूब लिदो पखूब के वर्तावाज राजी चे वो बदबख्त फिरौना सखकाल बद बन इसराइलो कि यौ माशुम पैदाशी पा अग माशुमानु के बदा से माशुमी द अल्लाह द कुवत तुरा बवर सरई द अजमत तुरा बवर सरई द कुदरत तुरा बवर सरई साबात से बतारू नार की द यौ अल्लाह वहदानियत औ द खपल रिसालत परचार बकई व फिरौन अलैहि लानत बेदार शाह चार चाफेर फिरौन अलैहि लानत जनारी न जुदा करल जनाना जुदा करे चे नारी नौ जनाना बकूर के नवी दा यो यो काल द पारद जुदाशी जनाना बनारी न लनराजी नारी न बजनाना लनराजी व फिरौन वजसदा फिरौन वयरेगमा असना अगमा शुमरानिशी द चादला सच जमा द तखजा वालदा रब ला यज़ल देर कादिर दा देर कुवत वाला दा अजमत वाला दा ताकत वाला दा कुन फयकून दा सेच इरादौशी ओ मगशान कई ओ मगलार इख्तियार दा अल्लाह मनशा दा अल्लाह मरजावा चे बन इसराइल के बा दा मूसा अलैहि सलाम पैदा कोम व फिरौन जमा दे पखपल इज्जत खसमी अल्लाह कसम खुरी जमा दे पखपल अजमत कसमी चे दग बन इसराइल माशुम कम चे बस्ता तक दरहम बरहम दा बजस्ता कोर के पैदा कोम औस्ता कोर के बैलो यो मा फिरौन दर बिला यज़ाल कुदरत मखनिसी औ अल्लाह कुदरत तदबीरु न जोड़े लेकिन दा अल्लाह मखता दा अल्लाह दा कुदरत मखता दा जलियो कमजोरी तदबीरु न नटिंगीगी दा गशपवा हुक्म हो को चज़ फिरौन मा अला कैलार शै दो दो कसान पा अरियो कोर मुकर्रर के असे न चरता खजो खावन कोर की यो निशी औ दग माशुम दुनिया तरार निशी चार तो विच वो फिरौन राशा द ज़नानो पर नफ्स बांधे माशुमान दी आगे बदबख्त हुक्म को च ज़नाना रौनी से नफ्स न वरला उसलवे माशुमान रोबा से सो पगेडो दन नमड़ के सो बाहर अलाल के पलकुनु माशुमान पजुर्गुनु माशुमान फिरौन हलाल कड़ा व बदबख्त दास के माशुमान माला लवा मजलूमान मकतलवा मासूमान मजायकवा अवैज यरेगमा असे न चरता अगा माशुमरानिशी चे जमाते न जावालवी दगा वक्त के इमरान ते हुक्म के चित जमा आमिन ये पता बांधे जमा भरोसा दा एतमाद यकीन दा चितब बीबी सरन योजे केगे लाशद टूल किली खलक दा उगोरा च असे न कोर तलार निशी याद कोर वाला वरला जंगल तलार निशी इमरान तवे कुर्बान लाशा जंगलुनु के उगोरा चरता बीबियान जंगल तलार निशी कोरुनु के उगोरा नारी न कोरुनु तरानिशी चे हजरत इमरान साहब रागे खपली बीबी सरा ला योजे कोल गुस्तलो रब ला यज़ाल द खपली बीबी सरा योजे को फिरौन अलैहि लानत बदे तमदा चगने दागा बनी इसराइल माशुमान दाबा तबाहु बर्बाद जमा दुश्मन बम पके खत्म लेकिन अल्लाह द फिरौन पकोर के पल दुश्मन वर्तलवे यो पाल ले ओ साथ ले इमरान वापस रागे उमदा अग वखन मूसा अलैहि सलाम दादा मोर नफ्स नफीस तरागलो यो काबिदा रहमतुल्लाह अलैह लगियादा
دا اللہ حمد و ثنا بیانی لوی و بڑائی بیانی او داوی چے پروردگارا دا فرعون ظالم دا بدبخت دا دے ما شمان علالی یا اللہ ما ورن بچ کا مالا فنارا کا مالا دا فرعون بدبختنا نجات را دغٹر کی دیانی کورنو کی اگرزے دے ایلیچویگانے اگرزے دے ڈاکٹرانے اگرزے دے دزنانو بدنونے اکتا خوچ دا موسیٰ علیہ السلام والد صاحب لراغلل نو رب کریم پہ دا قدرت پر دراوستا او دا یوکا بد رحمت اللہ علیہا پا نزبان دے پوئی نشلا چگنی موسیٰ علیہ السلام پکے دے درہ میں اشتباب بیا دغ خلق راغلل دیان راغلے سوکی داران راغلل بیا پہ پوئی نشلا سمالی چھ دنہو میاشتو شو دمور پا نبز دننا دیان راغلے ایلی چوگان راغلے ڈاکٹران دیو کعبے دے نفس باندے لاس راکاگی پا بدن مبارک لاس راکاگی لیکن رب لا یزالتنا مہربانی فرمائی اغماشم ورن پٹائی کم چے بد فرعون ظالم بدبخت دشمن کی گی دغه وقت کې حضرت موسی علیہ السلام را روان دا اللہ فرمائل چې اے زما پیغمبرا زما برگزیدہ انسانا اے زما ولی تقی و نقی فرعون زما د خدای دعوی کرا ما تا خدای نوی زان تا خدای وی ما تا الہ نوی زان تا الہ وی ما تا رب نوی زان تا رب وی ما تا قادر نوی زان تا قادر وی موسیٰ علیہ السلام دنیا تلاشا فرعون دا خدای دعوی اکڑا چار چاپیرن آواز رازی انا ربکم الاعلا انا ربکم الاعلا فرعون دا خدای او دا ربوبیت دعوی اکڑا دا غٹیم پزرگونو کسانو کے فرعون والار دا قوم تا تقریر کئی او قوم ورطا پسجد پراتی دی یو سڑی پا منڈا منڈا راغلو چھے اے فرعونا تا زمونگا ربے زمونگا احدے زمونگا سمدے زمونگ بادشاہ و شہنشاہے آغا معشوم دنیا تراغلو دا کم معشوم نچے بستا بادشاہ تا ختمی گی فرعون ظالم و بدبخت د خبگانا د غسین استرگ سریکڑی تو رہ بحر رو وستلا پا اور اسرکڑلا او آواز اکو چا اغا پلار امراتا اخائے اغا مور امراتا اخائے چا سرد بچیت نصر جدا کما دغا ٹیم کے عمران والار دا او دا یو کعبدے دا موسیٰ علیہ السلام والدے پس خبر راگئی چھ علک حامان را روان دا ورسر بشمار سوکی داران ستا پکور باندے حملہ دا اس بستا بچی گوری اعلان اکرو چھ پتور تورو تو دا تور باندے دا آغی مور نم سر پرے کے دا آغی پلار نم سر پرے کے پس مکے ٹکڑی ٹکڑی کے او آغا ما شمم ورل قتل کے بی بی دا غوخ ہوئی چی یا پروردگارا دا خوستا ولیدہ پالا میں پوئے گما داستان نبی دے پالا میں پوئے گما یا اللہ زما او دا دیکھ پل دوست تا دا پٹو خزانو نا پرددار شاہ اڑوان دیورنا حضرت عمران راغ للو حضرت وی وبی بی پوئنی ما خو فرعون امرا روان حامان امرا روان ورسرا ملگر امرا روان آغا ورطوی قربان بچی سرسو کما معشوم بچے میں دے مزیدار نورانی مخیدے دادا ولی مخدا دا امدہ سے انسان ندا دادا نبی مخدے دا امدہ سے انسان ندے خاون ورطوی
و بیبی د غر میں وقت دا دروٹے وقت دا اوڑو واخلا او پتنور کے دا معشومم واخلا پتنور کی واچوا اور ورباندے دا پاس بلکا چھ فرعون خلق رازی سوکیداران رازی CIA رازی سیڈی والا رازی چھ زمون دا بچی موسیٰ علیہ السلام بدن اندامونم ارشوی ورنستام سر جدا کئی زمام سر قلمی دوارا ٹکڑی ٹکڑی کئی او غخم پس پوخری فرعون دیر پا قہر و غصر روان دا دغٹل تین کی یو کا بیدا رحمت اللہ علیہا راغل دماشم بچی نے غیب توکرلا ورطوی و بچیا تو خزما لخت جگرے اے بچیا تو خزما نور بصرے اے بچیا تو خزما دزل ٹکڑے نندے دخپل لا ساخلما سالمان دی راسرن پریدی بدبختان دی نپریدی اے بچیا نن میں تنور لمب کڑے دے زدے دا اللہ پر رضا باندے دا تنور سرو لمبو تسپارما حضرت موسیٰ علیہ السلام نورانی چہرہ دا نورانی بشر دا دا مخنے نورانی شغلی خیجی دا بدن نورانی شغلی خیجی دا غوارو کے معشوم مور پسینہ کے رون غختو پسیزنے کے ان غختو زر پورے انہو وہ بچیا پلوی اللہ دے سپارما اوری بلکر للاندے تنوری گرم کو اوڑے تنور دا پاس کے خودل دغه ماشوم بچي ونیو غیب پوری یو ذکرلو زړه پوری یو ذکرو ماشوم بچي په دواړه مخ خول کو ماشوم بچي سترګې پسترګو کې خوې شونډې ولا پښون کې خو دې ماشوم بچي زړه پوری یو ذکر ورته وای و بچي په الله دې سپارم ته چې د چا ولی پاغه دې سپارم ته چې د چا نبی پاغه دې سپارم ته چې د چا محبوب پاغد اسپارم تچ د چا مطلوب پاغد اسپارم دغه بدبخت فرعون د دالانا فحفظ او امان کې غواړما بچي روا غستا او حضرت عمران ته وی چراشا زمون د بچي اخري دیدن اوکا اخر نظر دا عمران ورته وی چې قربان ورته گزار کا دغه د فرعون بدبخت سیائی راغلا بی بی معشوم بچے واغستا پسرو لمبو دور کے گزار کا یا اللہ ضروری نہ چار چاپیرا اور بلنے دس ازنے باندے اور لگی دا موسیٰ علیہ السلام ورق وخوار بدن ورکوٹ استر گئے دے دا اور منستا ور گزار کرا دا غٹر دروازہ رو غرزیدہ سکسان پا دروازہ راغلل سکسان پا دروازہ روڑے دل چکور کے اکاتا نموسیٰ علیہ السلام خکاری او نکور کے علامت معشوم خکاری مور بی بی والارا دا خوچ تنور خوات خلق رالل ویا پروردگارا یو مجازی بادشاہ دا دنیا دا اغد خدای دعوی کلا یا اللہ تو خود بادشاہ نو بادشاہ دا شہنشایان و شہنشاہ یا اللہ زمادم بچی پا ایرو پا بدن پوئے مکا لالت فرعون سیدی تنور پغار ہے اوکاتا سرے لمبے بلی دے سروٹ کے ونگار دا طول بدن او کورے اوکاتا لیکن اللہ دا قدرت لاس پا موسیٰ علیہ السلام کے خو او دا دغ بدبخت پامان کو یا اللہ دا غم او درد نظمون بچی پامان کا دا تکلیف مصیبت نظمون بچی پامان کا سمالچ فرعون خلق لاڑل اغا سوکی داران لاڑل سیڈی لاڑا نمور راگللا و بچی تنور تولاڑا ما خود نوی اللہ پاس ربان دے غردوئے و بچی گورما دا اللہ نا دے امانی دے اور نوارما دا غٹر کے دا یوکا بید بی بی دخلے یو پریاد عرش عظیم لرسی عرش عظیم آواز راگے اے اور ادا سے یخشا
लका संग च तो इब्राहिम खलीलुल्लाह बांधे अक्षवे बेबी ता आवाज राजी व बीबी तनूर ललाड़शा स्ता बचे पक सयो सलामत दे बीबी प मंडा मंडा तनूर लवरगला खोचलान दे उकत द और द सरवट को पजे ते न चार चापेर गुलू नदी द लंबो पजे ते बागो बहार अमीलु न तौदी मूसा अलैहि सलाम दा गुत मखा मखनी वलदा वरकोट दे माशूम जबदा वड़ू के दे वड़ी वड़ी शुंड दे माशूम दे लेकिन अखल द नबी दे माशूम बचे दे इल्म द वली दे पदग वड़ुखल बांधे वे ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह यू काबिद बीबी वे ला इलाहा इल्लल्लाह बचतो कतवे परवरदिगारा जस्ता शुक्र गुजार है माँ जबताला इबादत को माँ द फिरौन कोर के बा स्ता इताअत को माँ द फिरौन द तखलान दे बस्ता रियाजत को माँ हो या अल्लाह दाज़े उसका मुखापट को माँ दिल तक हिलानो न जुम्यान डाल चे व फिरौना द कम वड़ू की न चे तैयारे दे अगस्ता द गवर्नरानो कोर के पैदा जुआन दे दा दद्रो म्याश्तो दा रब्बे करीम उस यू काबिद बीबी ता इल्हाम को इल्काफिल कल्ब कई वो बीबी माशूम बची लदे संदूक जोड़ का दा बज़द फिरौन कोर के पालमा या अल्लाह तरकान चरता दा क्या वर्तवे द काफिरानो पमंस के यौलोई काफिर दे द फिरौन 200 महबूब दा आगा लग्या दे संदूक न जोड़े देर बेहतरीन माहिर दा कुर्बान सना मैदान अगर नाम वर्त खलक खई सोनाम ना मैदान सोनाम ले काफिरो बदबख्त दा द फिरौन कोर के अरब ला यजाल उस मूसा अलैहि सलाम लोए मोर वाला द काफिर पला संदूक जोड़ी समाल चयू काबिद बीबी रागला सोनाम तरकान तवलाड़ा वर्तवे कुर्बान दरोग नवेमा अल्लाह जमा पकोर के द फिरौन दुश्मन पैदा कर दे जमा बचेदा मजेदार दा जमा बचेदा ताबेदार दा जमा बचेदा द अल्लाह फरमान बरदार और रब्बे करीम द पारका अगर कत काफिर मुशरिक बुत पर से जमादक बचिला संदूक तैयार का यवे डड़े तदा सोनाम खुशाल दच मजदूरी बमवालमा बले डड़े त खुशाली गे जब फिरौन त खबर वरकमा अगबम इनाम राखी वरला संदूक तैयार है चकला संदूक न उजगार शी नो बीबी त वही चीज संदूक के बकार दश पे को चश्मचयू का बिद बीबी कोर तराशी सोना मंडकी द फिरौन दरबार था चजवरता अलवम इनाम राका वर्त वही तजमुंगा अल्लाह तजमुंगा जतरवाए तजमुंग मुश्किल कोशाए तजमुंग शहनशाहे व फिरौन तजमुंगा रबे रुबूबियत मनु उलूहियत मनु लुई कुव्वत कुदरत मनु अबदियत मनु समदियत मनु ऐ फिरौन यो अलदर तवम खो इनाम राका फिरौन वर्तवई वाया जबद द मुकर्रबीन न उगरजो जमाद तखनिस दे मलगर बद जोड़ कमा दगसो नाम च वर्त प अल शुरूशी औ द संदूक द माशूम अलवई न रब्बे करीम जिब्रील त हुक्म की चलाशा औ द दे सो नाम तरकान जब गुंगे का पखलवर लमहर ओ लगवा च जमाद नबी द वली हाल फिरौन तो नवाई दगो के सोनाम गुंगाशो वही पला सुनो वर्त हुए में नाम पकार दा अल्लाह वर्त ला सुन शलकल अगा वर्त ओसो दसर पे इशारा बांधे अलवई अल्लाह वर लसरम उजकड़लो द फिरौन दरबार न महरूम रा रवान दा
कोर लरागे संदूक तैयार को यू काबिद बीबी ते आवाज को तुम दा अल्लाह वली बची दिम दा अल्लाह वली दे ज़दा फिरऔन दरबार के स्ताद भी खबर लतलम खो अल्लाह गुन करमा दास्ताद बची करामत अल्लाह पलास शल करमा दास्ताद बची नयाबत अल्लाह पसर बांधे उज करमा दास्ताद बची विलायत माम पता उस्ताप बची बांधी मान दौड़ो खो फिरऔन तालु नवे आमन्ना बिरब्बिल आलमीन सोना मुंह पकड़ा मद मूसा अलैहिस्सलाम मुसलमान शो बीबियों का विदा उस पल माशूम बंदई सके बंदई संदूक के बंदई परवरदिगार आलमा दगज़मा माशूम बचे चतावर लप दोज़ख और मनस्तनूर के अमान वर्का न उसे उबो तो गुर्जुम उबो के मतने का बानशाह दिल तो परवरदिगार आलम यो मेरा बानी उकला द फिरऔन यो नाज भी न लुरवा पागी यौदा से अब्रस मरजो ब्रगे मरज लगे दलो खारख लगे दलो हकीमान वर्तवे तब परू दिनिल के अरो रजलाम बे गसल बके दा बीमारी बद खत्मीगी वरना दे बीमारे दला सब पमना द पमना नबरुस्त मुर्दार उम्रशे खुदरू दिनिल प उबोलाम बा प्लार लग नचवा बजाना तो हुए ज़रबुल इज़्ज़त मा ताकत में डेर दे दरूद नील द पुल न योनेर कोर तरा दन का चजागे के लाम बमा ज़नूरुद नीलत ले नशमा सिंगलत ले नशमा अग बहर दरियाब लत ले नशमा योनेर ते कोर तमा लरावला फिरऔन खल करम करी दी लगिया दी मजदूरानुम लगिया गुलामानुम लगिया उस द सिनौदा दरियाब में योनेर द फिरऔन कोर तबियाए बीबी द फिरऔन वलादा बचिया दलता सके वह कुर्बान जना जोड़ा मा दसिन पो बो बांधे लाम द फिरऔन लुर वलादा हजरत आसिया बीबी वर्तवे बचे वाया दाजान लकोर के द नहर ख्वादा बचिया उबयरेगे वो बचिया त्यार दा वो बचिया कोर लरा शयाजान सर मरगरी सार का मोर बीबी तामु आवाज कैलुर चिवा मजान तो हो बीबी आसिया द फिरऔन बीबी मन वजहन जमा मोरे मां तो वसियत के वमा बांधे शफकत और मोहब्बत के वो अम्माज बीमार है माँ जरोजा नलामदम माँ प्लार मजबूर को औ दरूदी नील न मैदानेर पपलार कोर तरा रवान करो दिल तद फिरऔन लुर वला रद चलाम माँ गसल कुम च जोड़ शुमा औ दिल तयू काबिदी बीबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दनी में पे संदूक रा वागस्तो ज़े पक घेर खोलो वो बचिया संदूक के दे घेरो माँ वो बचिया खलक पज़्म के संदूक के बनशी खुबाद वफात ना वो बचिया ताप जुन बांधे जान में जुदा को द फिरऔन बदबख्त दला सा मजबूर है माँ वो फिरऔन हलाक शे वो बदबख्त तबाशे मुसलमान आंदे कत्ल करो बीबी वच परवरदिगार आलम यो बज़मानम सर जुदा की दफला नबेम सर जुदा औच बचे में द फिरऔन पतुर बांधे कतलीगी या अल्लाह संदूक के बंदो रब्बे करीम फरमाल द चापना मैं बंदे द चापा हिफाजत के इगरे वे या परवरदिगार आलमा तमें बादशाह इज़्ज़त फकीर है माँ तमें मौला इज़्ज़त गुलाम है माँ दा बचस्ता पना मस्पार माँ
बीबी संदूक लसर बन करो कलये पे पोरे करला खुदाया जमाद बची बदन संदूक तदन नौ बवरनशी गनी माशुम बचेदा या अल्लाह दो बोदला सब वफासे गे के रावा गस्त इमरान ते चराशा नंदजड़ टुकड़ा लखते जुगर अखलू परिउद्दीन बांधे लौको इमरान वर्तवैदा ढेर खदा दगटेम के इमरान दखबगान सावर कला इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन फरआन पदवरदा कि मूसा अलैहिस्सलाम द प्लान जुदा शो ददग खबगान दलासा हजरत इमरान वफात शो इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन बीबी तरद खावन गमुम दा कुंडा शुआ पकोर बांधे यौ लुरवा नाम मरियम द मरियम वर्सर गम दा औ मतयुम बचे यतीम बचे पसंदुख के बन पानी मश पहरा रवान करो लूटा वे बचे बेदार शाह दा यतीम माशुम दा जमा बचे दस्तारोर दे व बचे दा यतीम दा दसर सुख नारी ननिश्ता द्वार मोरो लूर बेवालो दनिमेश पे बेरो दिन इल्ता गुजार को मोरो लूर पपट मकबान दे रवानी दी संदूक़े पदव कसनी वले दे या अल्लाह दा फिरौन बदबख्त दा तरफ सौकीदारान नम बचका सीएडी नम बचका या अल्लाह मुला अमान राका दगटेम संदूक़े रोड़लो चेसिंते गुजारो वे ए परवरदिगारा मालिक तये मुंगस्ता ममलूकियू खालिक तये मुंगस्ता मखलूकियू खुदाय महबूद तये मुंग आबिदानियू या अल्लाह नासिर मददगार मुहाबिस तये या अल्लाह मुंगदा बचे सिल गुर्जो तेने का बादशाह मोरो लुर द्वार वालाड़ी दे माशूम बचे दे न्याज बिन बचे दे पसंदू के दरो दिन मनस्ता गुजार का मोरो लुर द्वारो पस्तुर को बांधी उको सैलाब रागलो मोरम जारी च बचे जुदा शे खुदा अल्लाह पर आजाद इस पारमा बचिया मान बियल शुले खुदा अल्लाह पर हिफाजत के दिस पारमा मोर लगिया दा फरियाद कई च परवरदिगार तरजाशा जदर नरज़ेन खुतरा नरजाशा मोर यो गतम कदम को लेग दे ब्या वापस सिंगारी लगुए वदरियाबा जमाज़े वर लौन के अमानी ग्वारमा व समंदरा जमा लख्ती जिगर हलाक न के सलामत ग्वारमा व समंदरा जमा बचे ग्वरे पसीलाब लौन के अमानी दर नग्वारम सालिमो बचे ग्वारम या अल्लाह ते मुहाफिज़ो नासर शाह तच दरिया रवानो लवालाय ए खुदाया नो जमा बचे बचको लवालाय या अल्लाह जमा द बचने का बादशाह मोर पस्तर को बांधे उख के रागले कोर तरफ तरा रवाना दा दगा वक्त की नूर बीबी पमख बांधे पलवा चो दख पल रोर पफेराग जाड़ी मोर वर्त वही नूर जाड़मा जाड़म बजो जकच जमा दजड़ टुकड़ना खबगान मकवा खबगान बजकोम जक जमा द जिगर टुकड़ना जमा दस्तर गुनूर दे दजड़ सुरूर दे जमा बचे दे द अल्लाह नूर दे ए बचे द संदुकता इंतजार कवा औ द दरिया पगाड़ गाड़ जा चे जमा बचे औस्तार और बपकम चपो गर कीगी मोर तेरा रवाना द कोरला लेकिन परवरदिगार हाथ अपना आवाज गई चे ए बिबिया बेदे ए यूका बेदे खबगान मकवा माता दे उस पारो सुरान मकवा पमा दे उपालो अल्लाह फरमाल व इज्जती व जलाली व करमी जमा दे पखपल जमाल व जाहो जलाल कसम ए बिबी जस्ता ज़िबस्ता संग लरा वलमा
خور بی تیوی بچه لارا شاک او دا دریا پغاڑا صندوق سر روانو سا چه دا ماشوم رور بدی پکم دریا بو کم طرف لوکیگی ور سر روانو دا چه سمالنی راجو داشو دا بی بی ور سر روانو دا یا اللہ دا نیر پکم طرف تلی دے چاورتا ہوئے چه اے بی بی تو خوزوانی ستازوانی دا دا فرعون کور لمورزا دا دے نیرنا دا شاک دا فرعون پا کور باندے ورغلے دے اسنا دا فرعون کور تا لارشو پتا پوشی چرتا دا تنین دے سر جدان کی آغا بی بی خور لگی آدھا چی یا اللہ یو طرف دا فرعون یاردا چی سر ران جدان کی بل طرف تا میں دا معشوم رور در پزڑ کے دے خدای سر قربانو خو معشوم رور زان لپری خوی نشما پا اغنیر کی صندوق را روان شو او دا فرعون علیہ اللعنت کور باندے داخل دا رب کریم جبریل امین توی لارشا رب کریم فرمالیا جبرائیل امین وی ہاں رب جلیل اللہ وی لارشا پتعجیل من دا حکم تعمیل علکہ دا فرعون پکور کے زمان ولیدہ زمان دا نبیانو پا قطار کے یو نبی دا صندوق منز کے پرو لاشا دا فرعون کور کے غاڑے تراولا دا فرعون لاس لہراولا ما جبریل امین آگے و دریاب تاواز کئی چی و دریابا دا صندوق واخلو دا فرعون نرخوالا یوسا دریاب مامورو دا اللہ حکم منو دو چپو صندوق را واغستا دلتا دا فرعون روازو کو یا ماراشا وابا جان راشا علاقہ زمون کورتا نیر کے صندوق راغلا مور بی بی چرا منڈک بی بیاسی نامیدا پٹا مسلمانوا داگا مسلمان چکل صندوق رونیو دا فرعون لورتے وے علاقہ کونتا آوازو کچھ دا دے نصر کو لاؤ سمال چھ دا فرعون لور حکم کو دا صندوق سر کو لاؤ شو ور باندی کپڑے پرتیوی چھ کپڑے لرکڑے ور کے یو دا سی نورانی چہر پرتوا چھ داغ پا نور باندے دا فرعون تور کو رنا شو بی بی آسی پوشلا چھ تندی کی نور دے دا ضرور دا اللہ سار دا ضرور دا اللہ انوار دے دا اللہ دا محبت کا رشمہ دا سے معشوم خو پا مخدغ مکا ببلچا کور کے موجود نوی یا اللہ معشومان خو فرعون قتل کر دا میاندو پا نفسونو کم قتل کر اسپتالونو کم قتل کر پکورونو کم قتل کر یا اللہ دا معشوم کم طرف نراغلو لور دا فرعون منڈکڑے آواز کئی وابا جان وابا تاہا وابا جان اپلار راشا تو خود معشومانو نیرے دے پسندوق کے یو معشوم زمون کور تراغلا فرعون اغزین را روان دا وے حامان راشا سمال چے حامان بدبخت دا فرعون پا حکم باندے راغلو فرعون چوکا تو صندوق کے حامان تیوی راشا حامان چولی دل یو مزیدار گند نور دے کور کے سرور دے پر نور دے آوازی ورطو کچھ فوری قتل کا دوم اغبن اسرائیل معشوم دے چھ دچا بات سی بلچا دلا سستا غر کی گی دا اغا معشوم رہ تخکاری دچا دلا سچ بستا بات سی غر کی گی علکا تور راوالا لا سنے جدا کا پہ جدا کا سرت نہ جدا کا کارے تمام کا دغ وقت بی بیاسی پا مخباند میا نشوا فرعون تور راوا غستا
چې موسی علیہ السلام را بهر کئی ورته وای وخاوندلو پټو پړونه مې در لخپو تکې خاودا کته دا ماشوم خامخا وجنه ګوره خبردار دا هغه ماشوم نه د چې د مخنه د بدبخته علامه راخیږي دا ډېر نیکو کار ماشوم دا دغه ټیم کې د فرعون ورته وای کدا نیکو کار وي زده د دخلې لارې راخلما په خپل بیمار بدن باندې پورې کوم کچره دا نیکو کار وي زما بدن بم جوشي فرعون ورته وای بچی استا سره مثلا دا و بچی استا خبر منما د فرعون نور سر نخپو پورې برګوا سرمنته نرجه دلوا خواکه د فرعون یو بل وزیر ولا داغه په بدن باندې مرزو ګوتو رجه ده وخبت رجه ده د فرعون لور د ماشوم موسی علیہ السلام دخلین لار راواغسته چې سماله په بدن کې خو ده رب لا یزال د هغه فرعون د لور تمام بدن په یکدم لاړ جوړ کړه بی بی باندې خوشحالی راغلوا بجان وجنما دا ډېر نازنین معصوم دی بهترین معصوم دی د دخلې د لاړو دومره لوی برکات وا بجان زما بدن په باندې جوړ شو هغه وزیر چې خبر شو په منډه راغللو ورته وی چې اے فرعون مالم اجازه راکا زده د معصوم دخلینا لاړ راخلم په بدن پورې کو طبيبان میں په مرض باندې علاج باندې پويږي نا طبيبان میں د علاج نستړي شو اغي محتاج دي انکار کو جوړي غمنا کده دې معصوم په لاړو جوړ شوما نو اے فرعون وجنما دا بیا ډېر بهترین معصوم دا اگا وزیر راغلو پا بدن یہ لار پور کرے فوری رب لا یزال جوڑ کرلو ورطا وزیرم لگیا دے وجنہما ورطا لورم لگیا دا وجنہما بی بی آسی ورطا ویدہ دیر نک بخت دے زمون بچی نشت دے لوڑا مدیر دی خو اللہ دا پارکا اے فرعون دے بمون پا بچیونی سو دا بستو زمان بچے دا دیر نفمنو فیدہ من فرعون وی خدن مال راکا فرعون غیر کے واغستا دغا ٹیم کے آواز او کچھ دا دے معصوم دا پارا رضاعی میان دے پکار دے بی بی آسی وچی و فرعون تا نظار شما معصوم خون وجنے ورلا اس دیان پکار رضاعی میان دے پکار دی اس مزدوری ورلا مقرر اجرت ورلا مقرر فرعون اعلانو کو چھ زما پا بادشاہ کے سمر بی بیانے آگا ٹول دے ماں کور تراش پا یو آواز سر زر بی بیانے راغ لے موسیٰ علیہ السلام دا پارا جنکیو خوخی خدمت لولو بولو دا پارا موسیٰ علیہ السلام دا پارا میان دے خوخی چھ موسیٰ علیہ السلام دا بسوک دا بدن پیور چکم بی بی راخلی بدن پوری یوزے کئی موسیٰ علیہ السلام معصوم بچے دا خدا وی چی یا اللہ زبد اخپل مور دا پیونا دا بلچا پیو تخلن کما زرگون زنان ختم شلے خو موسیٰ علیہ السلام دا اچا پین خوری فرعون راندہ چی دا سے بپکم خار کے سوکوی بی بی مریم دا موسیٰ علیہ السلام خوروی چی اے فرعون کستا اجازوی نزب یو بی بی راولما کی دیش دا اگا بی بی دا پیو آثار مزیدار دا معصوم بچے پہ باندے خلکی دی داوت وی دخار پلکون زنان راغلے بزرگون راغلے دا سوک دا وی مال معلومات نشت دے خستاد وزیر عمران بی بی دا زیرا ولما کچر دا غیر پہ واخلی زا اغیت مواز کو ورط وی قربان لارشا ستامور پہ کے واغستل نو دیر نام باور لور کما
दगा बीबी कोरता पा मंडा मंडा लाड़ा आवाज कई वा अम्मा जान ऐ मोरे राशा नंद फिरौन कोर के जनाना राजमदी खुस्ता बचे औ जमा वड़ू के मजेदार रोर दादा यो जनाना पैनाखली व मोरे राशा अलक दे माशूम लपे वरका कस्ता पे वागस्ता आगा पे ये ख्वक्षु न फिरौन विच दे तबडेर इनाम वरकमा मोर द मूसा अलैहिस्सलाम पमंडा मंडा रागला औ दावई चे परवरदिगारा खुदा चे जमा बचे दे द दरियाब न बच कलो खुनन दे द फिरौन जोले लरावस या अल्लाह द फिरौन पर जोले के त मददगार शाह दा बीबी पपट मख द फिरौन कोर तराग लला माशूम बचे चरावा गस्ता जड़ पूरी निल देखो फौरी मूसा अलैहिस्सलाम वड़ू करे औ द मोर पा पयो बांधे खुल के खौदा वड़ी वड़ी शुंडे खुलो माशूम बचे पे खुराक शोरो कड़ो फिरौन वच दा संगा मामला ए बीबी वजह सदा चदास्ता पे खुरी वे कुर्बान जस्ता द कोर बीबी मा जस्ता द इमरान वजीर गवर्नर बीबी मा दादा दे वजे चस्तालुर बे खिदमतगार वी जबे मोर जोड़ा शमा आगा फिरौन ता बीबी आसिया वही नूम पेगदू वर्ता बीबी योकाबिदा वही नूम पेगदू वर्ता बीबी मरियम वही नूम पेगदू पटूल कसरागल वेदद नाम मूसा अलैहिस्सलाम शवा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल इज़्ज़त फिद फिरौन पकोर के पखपल नाम के ख्वा वर्तवाई वो बीबी दा जमुन बचेदा मुतबन्ना बांधिम उन्हेवलो दा जमुन दकोर अनवार दकोर बरकात वो बीबी दसरा उसेगा ताला बडेर नौकरियों नाम मुकरार कमा बीबी वची या परवरदिगारी आलमा कज़वर तवम चिपात के गमा नूरा बांधे बपुइशी चदाद दे बचे दे कज़वर ता इनकार को मचे दे नसातम औ करा कवे कोर तेरा लरा वाला और रब्बे करीम वरतिल काफिल कल्बो कचे बीबी द फिरौन पर दवर के ताजमा बांधी मान रोड़ दे पमा दे यकीन और भरोसा उमदगा से उका स्ता बची बम स्ता जो लहला दर कमा यो काबिद बीबी वर्तवाई फिरौना पाराम शाह ज़दा प्रदो माशुमानो द पारा दल तक उस मुसाफिरी न कोम मजदूरी न कोमा वही दे बदलुगे न हलाक अगर वर्तवे का हलाकी गी हलाक तिशे जपे बांधे सकोमा कहा मखावे नुदा बची माल कोर तराका बीबी आसी वर्तवाई चे फिरौन जार शमा दा माशुम बचे द बड़का काबिल न रे दा बवाखले ददी बीबी जोले के बेके दे दा बेखपल कोर ले उसे बीबी तो उजरत और मजदूरी मुकर्रर का और रब्बे करीम फरमाइल छे ए बीबी ताचे बचे जमा पा वालो जमा पा हिफाजत प्रे हो नस्ता बचे में कूरलम दर कलो जोले लमंदर को द बदन पे बमवर के सड़बम पे यखे सरगे बम पे यखे वो बीबी मजदूरी बम अखले बीबी ता द पारा में द फिरौन द कोरल वे इनाम मुकर्रर करो दगा से द मूसा अलैहिस्सलाम और बीबी लगिया दा वरल पे वर गई च समाले द दो कालो वक़्त बराबर मूसा अलैहिस्सलाम द नौ कालो प मिकदार कारी कल कल बीबी आसिया वर लराग लला गे के बेवागस्तो पद्वाड़ मखबान दे बेखुल कलो कल कल बद फिरौन लुरमराला आगे बगे के वागस्तो योर वर्त फिरौन वे बचे मालरा वाला
बीबी दगा बची वागस्ता औ दासी बीबी पगे के खौदो आगा पमंडा मंडा लाड़ा द फिरऔन तख द पास औदा आवाज उकच व फिरऔन राशा ताच कम नाज़नीन यादो तखलद रागे कम बेहतरीन यादो तखलद रागे कम मजेदार महजबीन यादो तखलद रागे ए फिरऔन राशा माशूम बचे पतख बांधे जान सरके नवा बीबी खुशाल दा कौम खुशाल दे चे फिरऔन रालो गे के नोलो मूसा अलैहि सलाम बरगूरी द फिरऔन स्तरगुता बरगूरी द फिरऔन मखता बरगूरी द फिरऔन चेहरेता बरगूरी द फिरऔन गिरता चे द डेर तकबर द वजह द स्तरगे श्रेशविले द गरूर ताज द पसर खिदे द गरूर प वजह द गाड़ा के मलगल रे द गरूर प वजह द सादर राज वरन कर दे द गरूर प वजह द जामे खो के राकेशे व बदबख्त द अल्लाह दुश्मन ज़बद वजनमा मूसा अलैहि सलाम ला वडू कैदा माशुंदा खुदा का वक्त फिरऔन अलैहि लानत पगे केदा लासुने अड़वान देखोल चना गाने द फिरऔन गिरी तलाश कर लो द फिरऔन गिर रानी से हालन वर्तवई che wa badbakhta to खुदा ने मलऊन द खुदा दावत दे वला करे दा wa badbakhta da से वक्त बमाल राशि चस्ता बात से तखबत बाको मा दगटेम के फिरऔन चश्मा ददला सुलिद गिरता बीबी पे बांदरा मंडक रे वर्तवे बच्चे दा खुस्ता प्लार दे गिरे प्रेदा फिरऔन चकला ददलास खलासो न खलासे दो बीबी च ददलास कुलाओ न कुलावे दो द फिरऔन द गिरने बेशुमार अडकी रोवस्तल वर्तवे बीबी जदरत वम च दा जमा दुश्मन तुरा वाखला औ द फिरऔन हुक्म बांधे तुरा मख के शुला द फिरऔन बीबी यारेदा चगन जे हलाकई दा बचे हलाकई वर्तवी व फिरऔन खलार शमाशुम दी पुईगी ना फिरऔन च समाली तुरा उचतोला मूसा अलैहि सलाम द वखला माशुम दे सपेड़ उचतका औ द फिरऔन मखले रा गुजार करा नूर गुसम द फिरऔन ज्यादा शुला वर्तवे ए बीबी आसी जदरत वें दा जमा दुश्मन दा ताजो तख में खत्मई जमा दुश्मन दा वक्त बख में खत्मई जमा दुश्मन दा दौलत में खत्मई जमा दुश्मन दा ऐश व इशरत में खत्मई जमा दुश्मन दा इज्जत व अजमत में खत्मई जमा दुश्मन दा अहदियत में खत्मई जमा दुश्मन दा रुबूबियत में खत्मई व बीबी तुरा का पतुरे सर जुदा को मा खजल गया द फिरऔन करार शाह दा माशुम दे पुईगी ना माशुमान तूल मर्द पार दास नादानान खदक कते मनेना हामान रो वाड़ा कते मनेना वजीरान रो वाड़ा कते मनेना रईसान रो वाड़ा यो तरफ दब ओ रोड़मा बल तरफ दब मलगल रे रोड़मा दा माशुम तब द्वार की दो कचरे द मलगल रे रवा गस्तले नबिया दे नादा नद उखियार दा दानेश्वर व हकीम दा ब्याकत नसर जुदा के नो दे शहीद का कचरी ला से वागस्त सरवट को था न कुर्बान ब्यादे माफ का दद द पार दर न माफी वाड़मा समाली फिरऔन बीबीला हुक्म कई और पसीजी फिरऔन मंडकड़ा शर्ते मंडकड़ा फिरऔन लाड़ व वजीरान राश इम्तिहान दा
वजीरान रागलल, गवर्नरान रागलल, रईसान रागलल, द दरबार गुलामान रागलल, चार चापीरा दरबार लगे दो। बीबी आसिये मंडक द और ताले राडक, बल तरफ ते द और पज़हबान ने तो द्वयम ताली के मल गलर रावागस। बीबी द मूसा अलैहि सलाम मखिला रागला, अल तरब ला यज़ाल मा यलीक़ु बिशानिही गोरे, चे व बदबख्त तो पुईगे ना, खुद ददला सबद ज़तबो बर्बादो मा। जिब्रील अमीन अल्लाह फरमाल, जिब्रील अमीन अल्लाह शाह मलगरी जान सरका, जिब्रील अमीन दा रवान दा, या अल्लाह चर तलाशमा द फिरौन दरबार ललाशा। फिरौन मखित मूसा अलैहि सलाम दा, जमा बरगुज़ेदा नबी दा, बरगुज़ेदा वली दे, जमा बरगुज़ेदा औ बेहतरीन बंदा दा, अललाशा नंत नदा बदबख्त इम्तिहान ली दा वड़ू कह दे मात मालूमात ती उखियार दे। उस बदे वक्त के दे दमर गलरो न लाश डकई, लाश वाखला दमल गलरो ताली ने जुदा का, औ द और पस करवट को बांधे के दा। जिब्रील अमीन वही परवरदिगारी आलमा दा खुस्ता नबी दा, बल मासूम दा, मरफूल कलम दा, वड़ी वड़ी गुती दी, द बदन का चवखी दी का और द पलास के दमा। या अल्लाह वाड़ वाड़ ला सुन बैसतिशी और रब्बे करीम फरमाल कि वह फिरौना ज़ख़्स्ता कोर के पालमा स्ता द वजना द खपल नबी लासती को जिब्रील अमीन लाश लाग बेमसतिशे खुलक बुंद के तकलीफ में लौशी अगस करवट बखले लरौड़े खुलक बे जबम जख्मी शी दग जख्मी जब बांधे बसो द ला इलाहा इल्लल्लाह औ द ज़मा द खपल वहदानियत परचार पदग निमगड़े जब कोम समालिच जिब्रील अमीन रागलो। जिब्रील अमीन वलारदा माशूम बचिता मूसा अलैहि सलाम था, यौ तरफ था द और सरवट के ताली के खौदे, बले तरफ था वर्तमल गलर मरे के खौदे। द खफगान मुकदा द इम्तिहान मुकदा। या अल्लाह द मूसा